Subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। सर अब्दुलसत्तार ख़ान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तक़बाल है। 10th हिस्ट्री ब्रिज कोर्स डे 11 11वां दिन है। ब्रिज कोर्स जमात दहम तारीख़ शहरियत व जोग्राफ़िया 10वीं जमात। ब्रिज कोर्स का अमली खाका जमात दहम मज़मून तारीख़ व सियासियात। दिन 11वां मियाद 35 मिनट। इकाई जुज़ और ज़ैली इकाई है इतलाक़ी तारीख़। जमात दहम मुताला करदा नतीजा 16वां नुक्ता है ज़िंदगी और मुख्तलिफ़ मज़ामीन में तारीख़ के इतलाक़ को समझना और इस पर अमल पैरा होना। जमात नहम की इकाई है 7वां सबक है साइंस और टेक्नोलॉजी। सबक के अगराज़ व मक़ासिद 12वां है नुक्ता है साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की से मुतालिक़ मिसालें बयान करना। इंटरनेट की मदद से नई नई तहक़ीक़ात की मालूमात हासिल करना। मरबूत मक़सद आय दोहराएँ। पहला, साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में तब्दीली लाने की कोशिश किस वज़ीर आज़म ने की। दूसरा, साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में तरक्की किस तरह हुई। तीसरा है यौम साइंस किस दिन मनाया जाता है। पहले का जवाब है राजीव गांधी। दूसरे का जवाब है, इसके कुछ नुकात है जैसे कि तरक्की बतदरीज हुई। पहले जौहरी तवानाई कमीशन का क़याम अमल में आया, उसके बाद NCPIL यानी कि नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का क़याम अमल में आया। उसके बाद में जौहरी तजुर्बा हुआ 1974 में। 1958 में DRDO का क़याम अमल में आया। 1980 से मिज़ाइल की तैयारी शुरू हुई। ख़लाई तहक़ीक़ का काम शुरू हुआ। इसरो का क़याम अमल में आया। यौम साइंस 28 फरवरी को मनाया जाता है। आइए मदद लें। 7 जमात नहम तारीख़ व सियासियत दरसी किताब लिंक देखें। सरगर्मी व अमली काम। साइंस व टेक्नोलॉजी के मैदान में भारत की तरक्की को ज़ाहिर करता हुआ ख़त फ़ी दहाई के एतबार से तैयार कीजिए। भारत के पहले रॉकेट की कामयाब उड़ान 1961, 1961 से 1970, 1971 से 1980, 1981 से 1990, 1991 से 2000 और 2000 में शोबे मवासलात की अज़सरनो तश्कील हुई। पहले का जवाब है 1961 से 1970। 1961 भारत के पहले रॉकेट की कामयाब उड़ान। 1974 पहला कामयाब जौहरी तजुर्बा। 1975 भारत का पहला सैटेलाइट आर्यभट्ट कामयाबी के साथ दागा गया। 1981 भारत 2 सैटेलाइट कामयाबी से दागा गया। 1984 रेलवे का कंप्यूटराइज्ड रिजर्वेशन निज़ाम शुरू हुआ। 2000 महकमा मवासलात की अज़सरनो तश्कील हुई। दूसरा है तस्वीर देखिए और बतलाए कि इन अशख़ास ने साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में कौन सी कारकर्दगी अंजाम दी। डॉक्टर APJ अबुल कलाम, डॉक्टर राजा रमन्ना, डॉक्टर होमी सेठना, डॉक्टर होमी भाभा। तीसरा है इंटरनेट की मदद से जौहरी तवानाई पर मुबनी पावर प्लांट्स के बारे में मालूमात दीजिए। देखिए इसमें से तारापुर, कल्पक्कम वगैरह ये जौहरी तवानाई के पावर प्लांट है। तारापुर मुंबई में है, कल्पक्कम ये मद्रास से करीब है। पहली शख्सियत है डॉक्टर APJ अबुल कलाम। अबुल फ़कीर ज़ैनुल आबिदीन अबुल कलाम, पैदाइश 15 अक्टूबर 1931 रामेश्वरम भारत। वफ़ात 27 जुलाई 2015 शिलोंग। हिंदुस्तानी साइंसदान और सियासतदान जिन्होंने मिसाइल प्रोग्राम में अहम किरदार अदा किया। हिंदुस्तानी साइंसदान और सियासतदान जिन्होंने भारत के मिसाइल और जौहरी हथियारों के प्रोग्रामों की तरक्की में अहम किरदार अदा किया। 2002 से 2007 तक हिंदुस्तान के सदर रहे। डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा 30 अक्टूबर 1909 को पैदा हुए। 24 जनवरी 1966 को इंतकाल हुआ। एक हिंदुस्तानी एटमी तबियतदान, बानी डायरेक्टर और टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च TIFR में तबियत के प्रोफेसर थे। जौहरी हथियारों की हिंदुस्तानी तरक्की AEET और TIFR का संग बुनियाद रखे थे, जिसकी निगरानी भाभा ने ही की थी। इदारे एटमी तवानाई कमीशन ऑफ इंडिया, टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ बुनियादी उसूल।
ہومی نصروانجی سیٹھنا ہومی سیٹھنا کہتے ہیں 24 اگست 1923 کو پیدا ہوئے، 5 ستمبر 2010 کو انتقال ہوا، ایک ہندوستانی ایٹمی سائنسداں اور کیمیکل انجینئر تھے۔ جوہری توانائی کمیشن انڈیا کے چیئرمین کی حیثیت سے بین الاقوامی شہرت حاصل کرتے ہیں۔ اس وقت کے دوران جب 1974 میں پوکھرن ٹیسٹ رینج میں پہلا ایٹمی تجربہ کیا گیا تو کوڈ نام اسمائلنگ بدھا کیا گیا تھا۔ یہ اس وقت جوہری توانائی کمیشن کے صدر تھے۔ راجا رمنا 28 جنوری 1925 کو پیدا ہوئے، 24 ستمبر 2004 کو انتقال ہوا، ایک ہندوستانی طبیعیات داں تھے جو ہندوستان کے ایٹمی پروگرام کے ابتدائی مراحل میں اپنے کردار کے لیے مشہور ہیں۔ 1964 میں جوہری پروگرام میں شامل ہونے کے بعد رامنا نے ہومی جہانگیر بھابھا کے تحت کام کیا اور بعد میں 1966 میں اس پروگرام کے ڈائریکٹر بنے۔ تعلیمی وسائل آپ کیا سمجھے؟ اس میں سے پہلا سوال ہے، آزادی کے بعد بھارت نے سائنس و ٹیکنالوجی کے میدان میں کس طرح تیزی سے ترقی کی؟ دوسرا، انٹرنیٹ کے فوائد لکھیے۔ مزید معلومات جماعت نہوم کی درسی کتاب، تاریخ و سیاسیات، یا پھر لنک دیکھیے جوہری توانائی پر مبنی توانائی کے مراکز۔ پہلے کا جواب ہے، آزادی کے بعد جواہر لال نہرو نے ہندوستان میں اعلیٰ تعلیم اور سائنس اور ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے اصلاحات کا آغاز کیا۔ ہندوستان میں فی 10 لاکھ آبادی میں صرف 140 کے مقابلے میں ایک محققین تھا، جو آج 4651 ہو گئے ہیں۔ IBEF کے کارنامے یعنی تحقیق کا کام 1947 سے ہی حکومت نے شروع کیا تھا اور حکومت کی مدد سے شروع کیا گیا تھا۔ مختلف شعبوں میں کافی سرمایہ کاری اور ترقی ہوئی، جیسے زراعت، صحت، خلائی جانچ اور جوہری ترقی وغیرہ۔ رابطہ، مواصلات اور اشتراک، معلومات، علم اور سیکھنا، یہ تمام چیزیں انٹرنیٹ کے فوائد ہیں۔ رابطہ، مواصلات اور اشتراک، معلومات، علم اور سیکھنا، پتہ، نقشہ سازی اور رابطے کی معلومات، بیچنا اور پیسہ کمانا، بینکنگ، بل اور خریداری۔ اس کے علاوہ عطیات اور فنڈنگ، تفریح، گھر سے کام، باہمی تعاون اور عالمی افرادی قوت تک رسائی۔ خضر پیمائی و گھر کام، انٹرنیٹ کی مدد سے اسرو خلائی تحقیق پروگرام کے متعلق معلومات لکھیے۔ دوسرا، موبائل کے فوائد و نقصانات لکھیے۔ آئیے مشق کریں۔ پہلا ہے، انٹرنیٹ کی مدد سے ریلوے ریزرویشن کے طریقہ کار کی وضاحت کیجیے۔ دوسرا، قریبی آکاشوانی کیندر، ٹی وی سینٹر جا کر معلومات حاصل کریں۔ یہ خود سے کرنا ہے۔ انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن اسرو حکومت ہند کی علمبردار خلائی تحقیقی ایجنسی ہے، جس کا صدر دفتر بنگلورو میں ہے۔ دونوں اداروں نے راکٹوں کی کامیابی کے ساتھ کئی اسپیس وہیکل لانچ کیے ہیں، یعنی اسرو نے۔ 1980 میں SLV-3 سیٹلائٹ اسرو نے اپنی ہی لانچ کیا، جس سے ہندوستان چھٹا ملک بن گیا۔ RS-1 جو مدار میں لانچ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن یعنی اسرو۔ اس کے علاوہ SDSC یعنی ستیش دھون اسپیس سینٹر، SHAR، اس کے علاوہ TRLS یعنی تھمبا استوائی راکٹ لانچنگ اسٹیشن جو کلپکم میں یا کلسیکھرا پٹنم میں ہے، یہ بھی اسرو کے زیر اثر آتے ہیں۔ موبائل ٹیکنالوجی کے فوائد، عملے کے اعلیٰ کارکردگی اور پیداواری صلاحیت بڑھانا، خدمت کا معیار اور لچک جو آپ اپنے گاہکوں کو پیش کرتے ہیں، وائرلیس طریقے سے ادائیگی قبول کرنے کی صلاحیت میں اضافہ کرنا۔ موبائل کے نقصانات، موبائل فون تنہائی کا سبب بنتے ہیں، موبائل فون کا وقت ضائع کرتا ہے، موبائل فون خلفشار پیدا کرتا ہے، موبائل فون پر پیسے کا ضیاع ہوتا ہے، موبائل فون کی لت لگ جاتی ہے، اور موبائل فون سائبر کرائم بھی بڑھاتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔